अब आ रही है आवाज? हाँ नेटवर्क में आ गया ना तो आएगी ना आवाज। तो अभी भागना मत तू, कल मैं पॉइंट देख छोड़कर सबसे, और टॉपिक तू छोड़कर। बोलने ही नहीं देता, तू तू मुझे सामने बोलने वाले को, देना, तेरी मैंने नहीं कॉल गली, किया है। जब तू कॉल तेरी करता है तब भी गंदी तू और बोलता है, जब मैं कॉल करता हूँ तब भी तूने किसी का नहीं किया है तेरी बोलने का। तेरी गलीज और गंदी घटी आदत ये है कि तू सामने वाले को बात रखने ही नहीं देता। तेरी गलीज आदत ये है, तूने अपनी इसे औकात दूर कर ले, फिरके नापाक इसे फिरके की दूर कर औकात ले, दिखा दी ना इसे मेरे गली इसे फिरके में। इसे ये बात है कि इसे सामने दूर वाले कर को ले, बुरा कहो, इंशाअल्लाह जितना भी बहुत बुरा सारी कह इस्लाह सकते हो हो उसको जाएगी तेरी। काफिर कहो, उसको दायरा इस्लाम से खारिज करो, तेरी उसको मुसलमान मत मानो। इंशाअल्लाह तूने इस्लाह भाई इस्लाह अपने हो बुजुर्गों की जाएगी। रविश इख्तियार की हुई है, बेशरम बुजुर्ग तेरे, उन्हीं के मैं रविश तुझे पर क्या तू है कह रहा कि हूँ, सामने वाले को बुरा कहो बस जितना कहा जाए। तेरी तेरी वहाबी नस्लों में वो माँ ने बच्चा ही पैदा नहीं करा जो आइमा बरेलवियत का कोई एक मसला कुरान और हदीस, तुझे यही नहीं पता आइमा किसे कहते हैं, जाहिल मुतलक। अब मुझे ये बता कि कल मैंने तुझे अरबी इबारत पढ़ने के लिए कहा था, तूने पढ़ा क्यों नहीं? मैंने पढ़ा तेरी क्यों नहीं खैर अरबी तेरी इबारत? के फोन। मसला क्या हुआ? सुनना मसला क्या था? सुनना, तू दावा तक नहीं कर पाया तो इबारत का तो मतलब ही नहीं बनता। एक काम अभी कर, तू अभी पहले 2 सवाल मिनट ये बोल ले। है, अभी सुन भागे मत, ईद के ताल्लुक से सवाल है। तो ईद ईद के परसों ताल्लुक से नहीं, ईद, अरे अभी सुनना, तो पहले तरावी अरे तू तरावी निपट तो ले। आज लास्ट हो गया ना, अब ईदैन का मसला आएगा ना, ईद उल फित्र अरे आएगी, फिर ईद जाहिल उल अजहा मुतलक, आएगी, तू तरावी तो एक साथ हो पहले जाएंगे। तू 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 भागे पहले मत, तेरे बड़े तरावी बड़े कबूल मुल्लों की कर ले। पिटाई लगा के तरावी तूने तरावी उठना तूने छोड़ तू दिया तेरे। ऐसे तीन नफला जाहिल खाली दिल को तसल्ली अच्छा दे के ईदैन फोन पर काट बात के नहीं भाग करेगा जाता तू है। ईदैन के ताल्लुक से? अभी तू मुझे ये बता, तू कल भागा क्यों? जब अरे तूने कल तू अपना दावा दावा तक नहीं कर कर पाया, लिया, तेरी औकात नहीं हुई। दावा कर इतनी लिया बुरी तरह मैंने, तेरी पिटाई लगाया मैं, बारह मिनट ये कुत्ता बना के रख दिया मैंने, देख, सचमुच का कुत्ता। बोलने ही एक नहीं तो वो देता, कुत्ता जो बोलने ही नहीं हैदराबादी देता, का ज्यादा है, और छपरी एक वो निब्बा, कुत्ता जो इमरान शेख बोलने ने ही नहीं बनाया। देता, छपरी निब्बा बोलने ही नहीं देता, खाली बड़बड़ करेगा। मैंने इससे अरबी इबारत पढ़ने के लिए कहा तो पढ़ा नहीं अरबी इबारत। सुन्नत मुअक्कदा की मैंने कहा, जब तू तेरे उसूल को मानता ही नहीं है तो मुझसे तारीफ हो गई पूछ तेरी क्यों रहा है? जहालत, तेरी जहालत हो गई हो तो मैं अरबी बोल रहा इबारत हूँ। कब पढ़ेगा तू? मैं ये बोल रहा अरबी हूँ, इबारत, हाँ बोल। तू जो ईदैन की नमाज में रफुल यदैन करता है, इसकी दलील क्या है? दलील क्या ईदैन की नमाज में जो तू रफुल यदैन करता है, रफुल ये दैन होता है रे निब्बे, हाँ वो वही बोलना बोल तो रहा हूँ सीख ले पहले, बेशरम छपरी, वही बोलना बोल तो रहा हूँ। सीख ले पहले। हाँ उसकी दलील क्या है? तू एक बोल नहीं सकता, दलील तू क्या है? खाली आता दलील, है, तू सुन, तू खाली अरे आता है, दलील इसकी बोल दलील दलील। दो उस तेरे अंदर उसूल व शरायत तय करने की हिम्मत तक नहीं है। चल चल उसूल व शरायत तय ऐसा कर ले, क्यों? इस पे उसूल व शरायत हाँ तय कर। बिल्कुल, कल हाँ। कल जो तू भागा था वही टॉपिक पे उसूल व शरायत अबे तय उस पे करके, तेरा क्योंकि तूने जनाजा दावा, निकाला ना कल, तू क्योंकि दावा तक नहीं कर क्योंकि पाया, जो अभी ईदैन से क्यों भाग क्योंकि रहा है? चल तेरा जो ईदैन का क्या दावा दावा है है, तेरा? तेरा जो दावा है, वो दावा जो तूने किया ओ था कि छबरी, रमजान और गैर रमजान ओ में छबरी छबरी नमाज छबरी छबरी सुन, 8 छबरी रकात सुन, पढ़ने का, छबरी तो सुन। वो 8 रकात तेरी रमजान और और तेरी गैर जुर्रियत रमजान का में जो ये निब्बे दावा वो है, तेरे ए सुन ना तेरे छबरी, सिर ए की धुलाई करनी की ए तेरी छबरी भागे पैखाने, मत, तेरे मत बोले, पैखाने, ओए बेशरम भागे मत, भागे मत, पैखाने, अरबी इबारत पढ़ो भाग बोले रहा तो है, भाग गया, भाग रहा है। देख तेरे भाग रहा तेरी है। नापाक चलिए नजीज, चल तेरे दावा नापाक पढ़, नजीज धर्म चल का दावा दावा कर, यह है कि नमाज चल में दावा सिर्फ कर, एक मर्तबा रफुल यदैन किया दावा जाएगा। कर, दावा कर, दावा कर, तेरी नापाक नजीज जमात दावा का कर, दावा ये है कि नमाज में दावा शुरू में सिर्फ कर। एक मर्तबा रफुल यदैन किया कौन सी जाएगा, नमाज? उसके बाद कौन सी रफुल नमाज? यदैन नहीं किया कौन सी जाएगा। नमाज? कौन सी नमाज? कोई सी भी नमाज हो, कौन सी? ईदैन की कोई नमाज भी? ईदैन की नमाज हो या कोई सी भी नमाज हो, वहाँ पर कोई दलील पर, कोई दलील जिक्र पर, हाँ नहीं दलील है। पर, सुन दलील पर, सुन दलील भागे पर, मत, दलील पर, सुनना, दलील पर, बोलने देगा नहीं नहीं, दलील पर, सामईन दलील देखिए पर, देखिए बोलने नहीं दे रहा। दलील पर, डर देखिए, दलील डर, पर, दलील, दलील, दहशत, खौफ, यही दलील, खौफ तो दलील, देखना चाहता था अहले दलील। हदीस तेरे अंदर। कल भी भागा था तू, कुत्ता दलील बना पड़े दूंगा बिना, तेरा, आज भी तू कुत्ता, भागेगा, साले आज भी सचमुच का भागेगा। मैं कुत्ता तो बना तुझे दूंगा, सुअर बना भाग। दिया, मैंने तो बोलने दे, तुझे सुअर बना दिया, बोलने सुअर बना दे, दिया मैंने तुझे। वो तेरे अकाबरीन ने, बिल्कुल बोल, तेरे अकाबरीन ने बिल्कुल कहा बोल, वो कुत्तों और बिल्कुल सुअरों बोल, से मैंने बदतर सुअर है। बना दिया तुझे। बोल जल्दी, बोल जल्दी तेरे बोल। अकाबरीन ने खुद को कुत्तों और सुअरों से और दलील बदतर पेश कहा, करेगा, बेशक नहीं कहा। और दलील पेश करेगा। हाँ कौन सा देखिए काबिर ने सामीन, कहा? इस कौन सा बदबख्त काबिर ने कहा? कौम का, हनफी कुल बदबख्त हाथ कौम तो का दावा ये बुरहानुकुम इन है कुंतुम कि सादिकीन। नमाज में शुरू में सिर्फ एक मर्तबा रफुल यदैन किया जाएगा। अब हम्म। अपने इस मरदूद दावे को, इस मरदूद दावे को तोड़ते हुए क्या करते हैं, ईदैन की नमाज में बार बार रफुल यदैन करते हैं। अरे बेशर्मो, जब तुम्हारा दावा ये है कि नमाज के शुरू में सिर्फ एक मर्तबा रफुल यदैन किया जाएगा, तो तुम अपनी उस दावे पर कायम रहो और ईदैन में बार बार रफुल यदैन मत करो। और अगर तुम ईदैन में बार बार रफुल यदैन करते हो
تو اس کی پھر تمہارے پاس میں کوئی دلیل ہونی چاہیے کہ بھئی ہمارے پاس میں رسول اللہ کا یہ عمل ہے، اس کی وجہ سے ہم رفع الیدین کرتے ہیں، یا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ والی حدیث ہے جس کی وجہ سے ہم رفع الیدین کرتے ہیں۔ لیکن بے ہو گئے شک رے قوم بڈھے تیرا، اتنی ہے نہ ان کے پاس میں اے بڈھے، خود کا کوئی عمل ہے، نہ اے رسول اللہ بڈھے، کی کوئی حدیث ہے۔ اب میں اس سے اے پوچھنا بڈھے، چاہتا ہوں اس نجیس ناپاک اے مشرک بڈھے ہو شیطان گیا سے، تیرا، اے بڈھے ہو گیا سعیدی تیرا، شیطان، مجھے تو بتا، تم اپنے اس دعوے کو توڑتے ہو تو ظاہر بات ہے تمہارے پاس عیدین میں رفع الیدین اے کرنے کی بڈھے، کوئی حدیث ہوگی نا، تو وہ حدیث اے پڑھ کے بڈھے، سنا مجھے، بھاگنا مت بے شرم۔ اے بڈھے ہو گیا تیرا، بول بول۔ ببرکت بسم اللہ اللہم لا تسلط علینا من لا یرحمنا۔ دوستو سب سے پہلی بات تو یہ اتنا بڑا جاہل مطلق ہے، میرے سامنے ایک الفاظ ٹھیک سے بول نہیں پاتا، ٹھیک ہے، رفع الیدین ٹھیک سے بول نہیں پا رہا۔ دوسری بات دوستو، کل یہ میرے پاس آیا تھا، میں نے کہا تھا کہ بھاگ جو رہا تو ہے کل دعویٰ تو کر بحث رہا ہے کہ بھاگ رہا ہے تراویح بھاگ رہا ہے 8 بھاگ رہا رکعات بھاگ ہے رہا رمضان اور غیر رمضان میں، دعویٰ تو تک نہیں اس کر کی میں پایا نے تو اس دلیل وقت پڑھو بولا تو کل بھاگ دعویٰ گیا۔ تک نہیں کر دوسری پایا، بات آڈیو دوستو، تک اب نہیں ڈالا، اس نے آڈیو بھی عمران اور شیخ بولا نے ڈالا۔ اور بولا، میں نے پہلے ہی کہا تھا نا اس کے اندر اتنی گھٹی عادت ہے ارے کہ وہ میں نے اس دلیل کو پڑھ اگر کے موقع بھی عیدین میں دیا، رفع الیدین کیا میں جائے گا، نے بھاگے میں بھائی۔ کیا کہہ رہا ہوں، اگر میں دوستو اس کو 10 منٹ بھی بولنے کا موقع دے دوں اور اگر میں نے 1 منٹ بولنا شروع کر دیا تو اس کے پیٹ میں ایسا مرڑ ہو جائے گا، بولنا شروع کر دے گا، ٹاپک چھوڑ کے اتنا بھاگتا جاہل ہے ہے۔ نا۔ دوسری بات دوستو، اب اس نے یہ دعویٰ کیا ہے، ٹھیک ہے، کہ ائمہ احناف کا یہ دعویٰ ہے کہ نماز میں شروع یعنی اولا کے علاوہ کہیں بھی رفع الیدین نہیں کیا جائے گا، چاہے وہ عیدین ہو یا وطر ہو، کوئی سی بھی نماز ہو۔ تو اب میں نے اسے 4 بار کہا دوستو کہ کوئی ایک ائمہ احناف کا تو مجھے حوالہ دے دے، کیونکہ جو من میں آیا تو کہہ کر بھاگ جائے گا، ایسا نہیں چلے گا۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، لاؤ دلیل اگر تم سچے ہو تو۔ کوئی دلی تو اب جہالت مجھے تو کوئی ایک دلیل بتا کہ کس ائمہ نے یہ کہا ہے کہ عیدین میں بھی رفع الیدین نہیں کر سکتے، کوئی ایک دلیل پڑھ، ورنہ رجوع کر ہو گئی میرے دلی سامنے، جہالت۔ جلدی چل، جلدی جلدی نحمدہ جلدی۔ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما۔ دیکھیے سامعین، الحمدللہ یہ ہوتا ہے، حد کی چوٹ جب باتیں کے بھیجے پر رکھتی ہے نا تو بھیجا نکل کے باہر آ جاتا ہے، جیسا بھی اس جاہل آ گیا ہے۔ یہ جاہل خود اپنے ائمہ کو یعنی ائمہ احناف کو جاہل ثابت کر رہا ہے، یہ بول کر کہ کس نے کہا ہے کہ صرف نماز میں عیدین میں رفع الیدین نہیں کر سکتے اور دیگر نماز میں ایک مرتبہ کرنا۔ ارے وشرم، تمہاری دلیل ہی وہ ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھی پر بس صرف ایک مرتبہ رفع الیدین کیا، حالانکہ یہ سند کے اعتبار سے روایت ضعیف ہے، اس پر میں ایک نہیں کم از کم 20 محدثین کے حوالے دے سکتا ہوں کہ جنہوں نے اس روایت کو ضعیف کہا ہے، لیکن فی الوقت وہ موضوع نہیں ہے۔ موضوع یہ ہے کہ ان بے شرموں کا دعویٰ یہ ہے کہ نماز کے شروع میں صرف ایک مرتبہ، کیونکہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ رفع الیدین کیا کرتے تھے تو ظاہر بات ہے صرف ایک مرتبہ ہی رفع الیدین کرنا ہوگا، یہی ان کی دلیل ہے۔ اب میں اس بدبخت سے پوچھ رہا ہوں کہ بدبخت تو کیوں اپنے علماء کا، اپنی جماعت کا، اپنی ضروریت کا دشمن بنا ہوا ہے؟ تو اپنے علماء کا دفاع کر، اپنے علماء کو جاہل ثابت مت کر۔ یہ جاہل ثابت کر رہا ہے کہ ہمارے علماء نے منع کب کیا ہے کہ عیدین میں رفع الیدین نہ کیا جائے۔ ارے بیشرم، تیرے علماء کوئی نبی ہیں؟ تیرے علماء کوئی اللہ ہے؟ تیرے علماء کیا، تیرے علماء پہ وحی نازل ہوتی؟ ارے پیروی قرآن کی حدیث کی ہوگی، پیروی اس کی ہوگی جو اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے، اللہ کے رسول نے جس کو بتایا ہے۔ تو میں پوچھ رہا ہوں کہ اللہ نے اس کا حکم دیا کہ عیدین کی نماز میں بار بار رفع الیدین کیا جائے، یا رسول اللہ نے عیدین کی نماز میں بار بار رفع الیدین کیا اور اس پر تیرا عمل ہے، یا رسول اللہ نے اس کا حکم دیا کہ عیدین کی نماز میں تو کر سکتے ہو اور باقی نماز میں صرف ایک مرتبہ کر سکتے ہو؟ تو سعیدی جہالت چھوڑ، بچکانہ باتیں چھوڑ، کچھ علمی میدان میں علمی باتیں کیا کر۔ ہمیشہ جاہلوں کی طرح باتیں کرتا ہے اور بھاگ جاتا ہے۔ تو مجھے بتا کہ تو عیدین کی نماز میں رفع الیدین اس لیے کرتا ہے کیونکہ رسول اللہ کی یہ حدیث موجود ہے، یا کہ صحابہ کی یہ حدیث موجود ہے؟ سر تیرے عالم کوئی نبی نہیں، کوئی ولی نہیں، تیرے عالم کوئی خدا نہیں جن کی تو بات مانے گا کہ انہوں نے کہا نہیں کہا، ان سے کوئی میٹر ہی نہیں ہے۔ بات یہاں حدیث پر چل رہی ہے، تو مجھے حدیث پڑھ کے سنا کہ کرا جائے گا یا نہیں کرا جائے گا، جلدی بول ہو گئی تھی جہالت۔ بول بول۔ میں نے دوستو اس سے بات اطمینان سے سنی، میں نے بیچ میں اس تک نہیں کرا، ٹھیک ہے۔ اب میں امید کرتا ہوں کہ یہ جاہل مطلب اور پیخانہ ویسے ہی میری بات سنے گا اور حوصلہ پیدا کرے گا، ٹھیک ہے۔ دوستو سب سے پہلی بات تو دعویٰ جو کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ مدعی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو دعویٰ کرتا ہے مدعی ہوتا ہے۔ بخاری میں بھی حدیث 1765 نمبر کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں
दलील मुद्दई के जिम्मे होते हैं, ठीक है। दलील जो होती है मुद्दई की जिम्मे होती है। खामोश है, मेरे बीच में मत बोल। दूसरी बात दोस्तों, मैंने इसके 4 बार कहा है कि तूने कहा है कि आइमा अहनाफ में से ये उसके कायल है कि रफुल यदैन ईदैन का वितर का कुनूत का कहीं भी किया नहीं जाएगा सिर्फ ऊला के अलावा। और बतौरे इस बात रफुल यदैन दलील क्या है, हजरत अल्लामा इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला ने सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 257। और साथ में ये इतना बड़ा दावा कर रहा है कि कोई इसको सही साबित नहीं कर सकता, हालांकि इतना बड़ा जाहिल है कि इसको बड़े बड़े आके इसको सही साबित नहीं कर सकते। दूसरी बात दोस्तों, अब क्योंकि जो दावा करता है दलील उसके जिम्मे होती है, तो मैं इसे 4 बार दोहराया हूँ, वरना तो रुजू कर ले, तो रुजू कर ले कि मैंने जो कहा है वो झूठ कहा है। और तू जाहिल है इल्म से, क्योंकि फिक़ह की किताबें कभी जिंदगी में गैर मुक़ल्लिदों ने पढ़ी नहीं, उसूल मालूम नहीं, तो जहालत बचेगे। अभी भी मैं कह रहा हूँ कि किस आइमा अहनाफ है कि ईदैन की नमाज में भी रफ़े दैन करना जायज नहीं है, ठीक है। और रफ़े दैन वैसे तो रुकू और सुजूद का उसमें तो होता भी है, रुकू से उठने के, ये जो गैर मुख़ल्लिद करते हैं रुकू के बाद रुकू के उठने के, ठीक है, वो तो होता ही नहीं। तो अब उसमें खामोश रहे मेरे बीच में मत बोल। जिस तरह से मैंने तेरी बात एक मिनाल से सुनी है तो हौसला तो पैदा करना, मेरी बात सुनने का हौसला पैदा करना। तो अब मैं तो ये और कह रहा है, खुदा करे ना और कह रहा है मेरे बीच में, और कह रहा है, इसके अंदर हौसला ही नहीं है बात सुनने का। अब मैं तकरीबन मैंने इससे 4 बार कहा है कि किस आइमा ने कहा है, वो दलील पेश कर दो। मुझे कह रहा है कि तो किससे पेश कर, हमारे नजदीक तो जायज है रफ़ुल यदैन करना, हमारे पास तो ईदैन में तो रफ़ुल यदैन कर रहे थे, शरह मानिल आसार में है, सुनन अबू दाऊद में है, बहुत सारे हदीस है। लेकिन अभी तक ये दलील पेश नहीं कर रहा है कि किस आइमा अहनाफ में से ये कायल है कि उसमें रफ़ुल यदैन नहीं करेगा। दलील पेश कर, बाकी और कहीं भी इसमें रुजू नहीं किया बेशरम ने। तो मैं दलील पेश कर, दलील पेश कर। जमात का दावा ये है कि शुरू नमाज में ही रफुल यदैन किया जाएगा, बाकी जगह तो मंसूख बोलते, तर्क बोलते, ये बोलते फला। अब तू बोल रहा है ईदैन में मना नहीं किया, तो उस मना ना करने की दलील होगी ना उनके पास, वो दलील क्या है वो पूछ रहा हूँ तुझसे। ये देखो जाहिल मतलब खुद दावा कर रहा है कि उन्होंने कहा है कि नमाज के औला के अलावा रफ़ुल यदैन नहीं किया जाएगा, जिसमें ईदैन भी शामिल है और कुनूत और वितर भी शामिल है। खुद ही मुझसे कह रहा है कि उन्होंने दलील पेश की है। जाहिल मतलब इतना बड़ा जाहिल मतलब है, अब भागेगा फोन करके, अब फोन करके भागेगा। नमाज के अलावा और कहीं रफ़ुल यदैन नहीं किया जाएगा। तुम तो कहते हो उसकुन फिस सलाह, नमाज में सुकून इख्तियार करो, ये तो सुकून के मुनाफी बात है कि नमाज में रफ़ुल यदैन किया जाए। ये देखो दोस्तों, खुद एक दावा कर रहा है कि जो है उनकी अब ये खुद दावा कर रहा है कि हमारे अहनाफ ने कहा है कि ऊला के अलावा कहीं रफ़ुल नहीं किया जाएगा, उसमें ईदैन भी शामिल है, वितर भी शामिल है। खुद ही दावा कर रहा है कि ये देखो ईदैन भी शामिल है, वो भी दलील नहीं है इसकी, कुछ दलील पेश कर उसकी। दलील कहाँ से पकड़ेगा? जज्बात में आ गया दोस्तों, जज्बात से ये बुढ़ा इतना जज्बात में आ जाता है दोस्तों, बहुत मजा आता है, बहुत मजा देता है। भागो मत, ये सवाल दलील पर, पता ही नहीं, मैंने सवाल किया तो सारा हैंग हो गया। दलील पर बुढ़ो दलील पर। देखिए आइमा बरेलवी ने कहा है कि ईदैन के अंदर रफ़ुल यदैन करना जायज नहीं है। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला ने हदीस उसी में शामिल है। किसने कहा? तेरे उलमाए बरेलवी ये जो किसने कहा? पुजारी लोग हैं, तो किसने कहा? सही इब्ने हिब्बान की हदीस नंबर 81 नबी अलैहिस्सलाम फरमाते जिसने किसी शिर्क का फतवा किसी पर दिया, अगर वो मुशरिक नहीं होगा तो उस पर शिर्क लुट आएगा। छोटे बच्चे की भी समझ में बात आ तो जाती है अब कि मैं क्या इसके पूछ रहा हूँ। दलील है वो इतना दोस्तों बड़ा गधा है, तेरी कि समझ में ये मेरी खुद बात कह नहीं रहा आई। है कि आइमा अबे अहनाफ जाहिल की इसके औलाद, कायल तुझसे ही लास्ट नहीं टाइम है। पूछ रहा हूँ कि ईदैन की नमाज में भागेगा ये, लोग जो रफ़ुल यदैन करते हो इसकी दलील क्या है? दलील मौजूद है। शरह मानिउल अखर इमाम सहावी अल हनफी अल मुतवफ़ा 360 हिजरी, अल्लामा ऐनी अल मुतवफ़ा 855 हिजरी की भी दलील मौजूद है। दुर्रे मुख्तार
ٹھیک ہے. ارے جاہل مطلق اندر انہوں نے حدیث کا حکم دکھایا ہے. شرح معانی الاثار امام طحاوی کی حدیث ہے. سنن ابو داؤد امام داؤد رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مقبول رحمۃ اللہ علیہ دیکھو سے. جھوٹ بول رہا ہے سالا. ابے مجھے وہ حدیث پڑھ کے سنا کون سی ہے؟ سنن ابو داؤد میں، در مختار میں، اور سنن آثار میں، اور عمدۃ القاری میں. وہ حدیث کیا ہے وہ پڑھ. اللہ میری توبہ. سالے کتوں کی طرح پٹائی کھا رہا ہے تو میرے ہاتھوں، کتوں کی طرح. ہلو، ارے سعیدی حرام خور بھاگ گیا. ارے کال کو ہولڈ پہ رکھ کے بھاگا رے بے شرم. ارے وہ دلیل پڑھ دی کہ